बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलाम अला सय्यदुल मुरसलीन व खातमुन नबिय्यीन व रहमतल लिल आलमीन। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल रसूल सैयद ऑफिशियल और मैं हूँ अब्दुल रसूल सैयद। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को पैदा किया है। अल्लाह ताला इंसान का खालिक हकीकी है, लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ही बेहतर जानते हैं कि कौन सी चीज़ इंसानी सेहत के लिए फ़ायदा मंद है और कौन सी चीज़ खाने से इंसानी सेहत बिगड़ सकती है। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में 4 मरतबा सूअर का गोश्त खाने से मना फरमाया है। आखिर इसकी क्या हिकमत है, क्या वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने सूअर का गोश्त इंसान पर हराम करार दिया है। मुसलमान तो इस गोश्त के करीब नहीं भटकते क्योंकि उन्हें मना कर दिया गया है, मगर गैर मुस्लिम जो हैं वो इसका गोश्त बड़े शौक से खाते हैं। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि सूअर का गोश्त खाने से इंसानी सेहत पर क्या मुज़र असरात पड़ते हैं और सूअर का गोश्त खाने से इंसानी रवैयों पर क्या असरात पड़ते हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि मैं गुफ्तगू में आगे चलूँ, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मेरा मिशन है कि मैं आप तक तहकीक के बाद खालिस जो है इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूं और हैरान कुन इंफॉर्मेशन आप इस चैनल पर देख और सुन पाएंगे। लिहाजा आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए और इसे सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं आपके सामने अच्छी से अच्छी वीडियोस और अच्छी से अच्छी मालूमात जो है वो इस चैनल के थ्रू आपके साथ शेयर कर सकूं। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान में 4 मरतबा मना फरमाया है कि सूअर का गोश्त मत खाएं। अब इसकी वजह क्या है? तहकीक के मुताबिक सूअर का गोश्त खाने से इंसान को 70 किस्म की ख़तरनाक बीमारियां लाहिक हो सकती हैं। नाज़रीन, एक इंसान के पेट में मुख्तलिफ़ किस्म के कीड़े पाए जाते हैं, जैसे कि हुक वार्म और पिन वार्म और राउंड वार्म, मगर इन सब में से जो ख़तरनाक कीड़ा है उसे टाइनोसोलम कहते हैं और जिसे आम जुबान में टेप वार्म कहा जाता है। नाज़रीन, ये ऐसा ख़तरनाक कीड़ा है, अगर ये इंसानी जिस्म में पैदा हो जाए तो इंसानी जान को बड़े ख़तरात लाहिक हो सकते हैं। नाज़रीन, ये टेप वार्म जो है ये इंसानी आंतों में बसेरा करता है और ये इंसानी आंतों में अंडे भी देता है और ये अंडे इंसानी खून में शामिल होकर और इंसानी जिस्म के किसी भी हिस्से तक पहुंच सकते हैं। अगर ये अंडे टेप वार्म के अंडे जो हैं अगर ये इंसानी जिस्म में दाखिल हो जाएं और इंसानी खून में शामिल हो जाएं, तो अगर ये दिमाग तक पहुंच जाए तो ये आपकी कुव्वत यादाश्त को बड़ी तरह मुतासिर करते हैं और अगर ये आपके दिल तक पहुंच जाए तो आप हार्ट अटैक का शिकार हो सकते हैं। और अगर ये टेप वार्म्स जो है आपकी आंखों तक पहुंच जाए तो आंखों में मोतिया हो सकता है और इसके अलावा आप नाबीनापन के भी शिकार हो सकते हैं। और अगर यही कीड़े जो हैं अगर आपके जिगर तक पहुंच जाए तो आपके जिगर को बिल्कुल तबाह कर सकते हैं। नाज़रीन, ये जो कीड़े हैं टेप वार्म्स, ये अक्सर उन लोगों के पेट में पाए जाते हैं जो सूअर का गोश्त बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो अमेरिका में, वेस्ट में आपको पता है कि सूअर का गोश्त जो है बड़ा कंज्यूम किया जाता है, तो लिहाजा वहाँ के लोगों को अक्सर जो है वो उनके पेट में ये टेप वार्म्स जो है वो पाए जाते हैं और इन टेप वार्म्स के बाइस जो है वो मुख्तलिफ बीमारियों के शिकार हो जाते हैं। एक चीज़ ये जो है एक पेश की जाती है कि अगर आप इसे सूअर के गोश्त को बिल्कुल
پکا کر کھائیں تو اس سے جو ہے یہ ٹیپ وارمز پیدا نہیں ہوتے، مگر حال ہی میں جو تحقیق ہوئی ہے اس سے یہ ثابت ہوا ہے کہ اگر آپ اسے کتنا ہی پکا لیں بالکل بھون کر کھا لیں، پھر بھی جو ہے آپ اس سے پیدا ہونے والے کیڑوں سے آپ نہیں بچ سکتے۔ ناظرین یہ تو اس کا سائنٹیفک ریزن ہے کہ اس کے کھانے سے آپ مختلف بیماری، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا 70 بیماریاں آپ کو لاحق ہو سکتی ہیں۔ اگر میں اب آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ زمین پر پایا جانے والا سب سے غلیظ ترین جانور ہے، سب سے غلیظ ترین جانور۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے اس کی خوراک کیا ہے۔ یہ انسانی فضلات کھاتا ہے، گندگی کھاتا ہے، اور حتیٰ کہ یہ اپنی گندگی تک کھاتا ہے، اپنی گندگی۔ تو یہ نہ صرف جو ہے، دیکھیں کچھ علاقے ایسے ہوتے ہیں نا جہاں ٹوائلٹ کی فیسلٹیز موجود نہیں ہوتی، تو انسان جو ہے رفع حاجت اوپن ایئر میں جا کے رفع حاجت کرتے ہیں، تو وہ جو رفع حاجت کرتے ہیں انسان، یہ جا کر وہ صفائی کرتا ہے، مطلب کہ ان فضلات کو یہ کھا لیتا ہے۔ اس کی مرغوب غذا یہی ہے، یہ اس غذا پر رہتا ہے کہ یہ فضلات کھاتا ہے۔ تو اس کے علاوہ نہ صرف انسانی فضلات کھاتا ہے بلکہ کسی بھی جانور کا فضلہ ہو تو یہ اسے کھا جاتا ہے، حتیٰ کہ اپنے ہی بریڈ، اپنے ہی نسل کے جانوروں کے فضلات بھی یہ کھاتا ہے۔ آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ آسٹریلیا اور امریکہ میں اس کی فارمنگ کی جاتی ہے، اس کی بریڈنگ کی جاتی ہے، اور بڑا ایک صاف ستھرا نظام ہوتا ہے، پھر بھی وہاں انہیں ایک سور کو دوسرے سے علیحدہ رکھا جاتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ جو ہے یہ اپنے ساتھیوں کی فضلات بھی کھاتا ہے۔ لہذا جو اتنا غلیظ ترین جانور ہو وہ بھلا حلال کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ اس بات پہ ضرور سوچئے گا۔ اور آپ کو یہ بات جو بڑی ہی انٹریسٹنگ بات ہے، آپ سن کر بڑے حیران ہوں گے کہ دیکھیں انسان جو چیز کھاتا ہے نا، اس کے کھانے سے اس کے رویوں پر بھی اثر پڑتا ہے۔ تو سور کے بارے میں آتا ہے، سور جو ہے یہ ایک بے شرم جانور ہے، بے شرم۔ کیا یہ اپنی جو شریک ہوتی ہے، اپنی میٹ جو ہوتی ہے، اپنی مادہ، دیکھیں ویسے دوسرے جانور جو ہیں، دوسرے پرندے جو ہیں، وہ اپنی مادہ کے نزدیک کسی اور جانور کو نہیں آنے دیتے اور پرندے کو نہیں آنے دیتے، مگر سور جو ہے وہ ان سب سے مختلف ہے۔ یہ اپنی مادہ کے قریب اپنے شریک سے جمع کرنے کے لیے، اور یہ دوسرے اپنے دوستوں کو بھی انوائٹ کرتا ہے کہ آؤ اور میری مادہ کے ساتھ جو ہے غلط کام کرو۔ تو آپ دیکھیے یہ کیریکٹر لیس جانور ہے، یہ انتہائی بے شرم جانور ہے، اس میں غیرت نام کی کوئی چیز ہی نہیں۔ تو لہٰذا یہ دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ سور کا گوشت کھاتے ہیں ان میں غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ غیرت نام یہ سور کا گوشت کھانے والے بے غیرت ہو جاتے ہیں۔ اب دیکھیں یہ ویسٹرن سوسائٹیز میں یہ رقص اور شراب کی محفلیں ہوتی ہیں، اور جب رقص اور شراب کی محفلیں ختم ہوتی ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں؟ وائف سویپنگ کرتے ہیں، اپنی بیویوں کو ایک دوسرے کے ساتھ بدل دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تم میری بیوی کے ساتھ سو جاؤ، میں تمہاری بیوی کے ساتھ سو جاتا ہوں، مطلب کہ غیرت ختم ہو جاتی ہے۔ دیکھیں یہ اسلام دین فطرت ہے، اور اگر اسلام میں اس سور کو کھانے سے منع کیا گیا ہے تو ایک تو اس کی وجوہات یہ ہے کہ یہ انسانی صحت کے لیے مضر ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ یہ انسانی رویوں پر اس کے منفی اثرات پڑتے ہیں، اور یہ ایک انسان کو بے غیرت بنا دیتا ہے۔ یہ ہے آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ دیگر نئے موضوعات کے ساتھ ویڈیو آپ کے سامنے پیش کی جائیں گی، لہٰذا stay tuned. Thank you.